पार्लियामेंट्री लीडर को, जो एक पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर है, उसको आप लीडर ऑफ द अपोजिशन भी बोल रहे हैं, उसको आप लीडर ऑफ द अपोजिशन का कानूनी इख्तियार भी दे रहे हैं। तो सर मेरे ख्याल में इस तरह नहीं होना चाहिए। पहले तो आईनी तौर पे आप देखें इस मसले को, जैसे कि ही लीडर ऑफ द हाउस जितना इम्पोर्टेंट है उतना ही लीडर ऑफ द अपोजिशन भी इम्पोर्टेंट है। और मेरे ख्याल में बजाय इसके कि हम आज़ाद ग्रुप के पार्लियामेंट्री लीडर, क्योंकि वो तो अब अदालत ने बोल दिया कि दे आर नॉट पीटीआई, तो आज़ाद ग्रुप के पार्लियामेंट्री लीडर को आप लीडर ऑफ द अपोजिशन का रुतबा दे रहे हैं, मेरे ख्याल में ये ठीक नहीं है। और इधर सर जो माहौल हुआ बदकिस्मती से, मेरे बुज़ुर्ग हैं सब, लेकिन फ्लोर क्रॉसिंग ना कल डिफेंड हो सकता था, ना आज डिफेंड हो सकता है, और ना कल डिफेंड हो सकेगा। हाँ, हम तब भी सुनते थे कि ज़मीर जाग गया, ज़मीर जाग गया, और जागे हुए ज़मीर ने वोट दे दिए। जो आज चीख रहे, इनको आप ला के खड़ा करें और इनको बोलें कि आप इतना अहद दे दे कि और आप पीटीआई में मरेंगे भी। लोटों की बात वो करते हैं जो खुद लोटों की तौहीन है, जो तमाम तर पाकिस्तान के लोटे जमा होके एक नज़रिए में खड़े हो गए, और वो आज इस तमाम पार्लियामान को ये बात कर रहे हैं। सर ये कल भी ठीक नहीं था, ये आज भी ठीक नहीं है। आई नो योर इनर सेल्फ कैन नॉट डिग्निफाई दिस, that's another thing. This cannot be defended, this cannot be offended, क्योंकि स्टेट में ये तरीक़ेकार चलता रहा है। अगर ये तरीक़ेकार ना होता तो आज हम इधर ना पहुंचते होते। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि इस अमल को डिफेंड नहीं किया जा सकता। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि कानून में इसके तौर तरीके हैं, उन तौर तरीक़ों को अपनाना चाहिए, लेकिन आई एज अ पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर, और मौलाना अताउर रहमान साहब एज अ पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर, और इसाक डार अंकल एज द पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर, अगर हमारी पार्टी में से कोई हमारे नज़रिए के अगेंस्ट जाएगा, स्किप होगा, उसको हम डिफेंड नहीं कर सकते। हाँ, अगर पराए आके हमें वोट दें या आपको वोट दें तो फिर ऑब्वियसली वी देन नीड और टू मेक एक्सक्यूजेस फॉर देम। मेरे ख्याल में इन वजाहतों में नहीं जाना चाहिए, और जमहूरी निज़ाम में इस अमल को कभी भी सपोर्ट नहीं किया जा सकता। ठीक है, एक अमल हो गया, वो चौधरी शुजात साहब कहते थे मिट्टी पाओ, मिट्टी पाओ, इसको जितना छेड़ोगे ये गंदा अमल है, ये कोई अच्छा अमल नहीं है। और मैं आखिर में ये कहूँगा सर, हमारे पश्तों में सर वो चांदना होता है बड़ा, वो हमारे पश्तों में एक मुहावरा है कि चांदना जो है गलबेल, वो कुज़े को, कुज़ा जो लोटा तो नहीं कहूँगा लेकिन उसी की तरह के, उसको कहते हैं कि आप में दो सुराख है। थैंक यू जी। हाँ, लीडर ऑफ द हाउस। जी शुक्रिया जनाब चेयरमैन। एक तो ये है जी कि मैं असूली तौर के ऊपर इसको सपोर्ट करता हूँ। ऑनरेबल एमल वली खान साहब की ये प्रपोज़ल के ये पेपर्स को अगर आप कंसिडर करें, सेनेट फाइनेंस कमेटी में लाना चाहें कि विद दी इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन, तो आपकी काफ़ी सेविंग हो जाएगी जी। और मसलन कैबिनेट ये कर चुकी है, तो आई थिंक इज़ ए डिजिटल वर्ल्ड, इट कैन बी डन। और मैं फिर अदब से कहूँगा कि ऑनरेबल सेनेटर सैफुल्लाह अब्दो साहब ने, ऑनरेबल सेनेटर अहमद खान साहब ने अपने ज़मीर के मुताबिक वोट दिया है, और हम सारे जो बैठे हुए हैं वो हमें सपोर्ट किया। तो वी मस्ट नॉट गिव एनी नेगेटिव सिग्नल। तो हमें उन दोनों को अप्रिशिएट करना चाहिए। वो जो बाहर बैठे हैं ना, बाहर वाले, वो अगर इनको कुछ कहें तो और बात है। बहरहाल मैं भतीजे को मना लूँगा, ये भतीजा मुश्किल से इसको समझ आती है ज़रा, तो इंशाल्लाह समझा लूँगा। तो मेरी गुजारिश है कि मैं एक दफ़ा फिर उन दोनों भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस
یعنی امپورٹنٹ پیس آف لیجسلیشن وچ از ہسٹورک اس کو سپورٹ کیا. اور میں گزارش کروں گا کہ آپ یہ جو کنسیڈر کریں پرپوزل جو آنریبل سینیٹر نے دی ہے ایمل نے کہ جی آپ اس کو ریپلیس کرنے کی اور اس کی ساری پروز کونس سب دیکھ لیں. تھینک یو. ڈیجیٹلائزیشن کا کر رہے ہیں اور آپ پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر ایک چیز کی جب بار بار وضاحت دی جائے، ایک چیز کو جو بار بار ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی جائے تو اس بارے میں شک پیدا ہو جاتا ہے. جس چیز کی بار بار وضاحت آ رہی ہے، جس کو بار بار ڈیفینڈ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، وہ عمل ہے جس کو ڈیفیکشن کہتے ہیں سر. اور وہ سر مجھے بہت دکھ ہے، آپ کسٹوڈین ہو، بڑے ہو ہمارے ہاؤس کے، ڈار صاحب کی بھی مجھے بہت رسپیکٹ ہے. مجھے یہ دکھ ہے کہ سر یہ آپ کے پارٹ پہ اس ڈیفینڈ کی کوشش ہو رہی ہے. اللہ کرے کہ یہ وقت آپ سب اور یہ میں کریں گے. سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے. یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. منظور شدہ 27ویں ترمیم میں مزید ترامیم سینٹ سے منظور کرا لی گئی ہیں. منظور شدہ 27ویں ترمیم میں مزید ترامیم سینٹ سے منظور کرا لی گئی ہیں. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کی زیر صدارت یہ اجلاس جاری تھا اور تازہ ترین اپڈیٹ آپ کو دیتے چلے. منظور شدہ 27ویں ترمیم میں مزید ترامیم سینٹ سے منظور کرا لی گئی ہیں. گزشتہ روز یہ بل قومی اسمبلی سے بھی منظور کر لیا گیا تھا اور اب اس میں مزید ترامیم بھی سینٹ سے منظور کروا دی گئی ہیں. پی ٹی آئی کی جانب سے 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف ووٹ نہیں دیا گیا ہے. 2/3 اکثریت سے تمام ترامیم سینٹ سے منظور ہو چکی ہیں. تو جو اس دن ہم کو پڑھ کے سنا رہے تھے، آج یہ ثابت ہو گیا کہ وہ اس دن بھی غلط تھے، اس کو غلط پڑھ رہے تھے اور اس غلط پڑھنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس کو دوبارہ ہاؤس میں لانا پڑا سر. تو اس کو اب بھی ہم نے جتنی جلدی میں کیا ہے اس دستوری امینڈمنٹ کو، اس کا نتیجہ جو ہے اس کی غلطیاں ساری زندگی جو ہے سامنے آتی. اس کو ہم نے اچھا نہیں کیا. ڈیفیکشن کو سپورٹ نہ کریے. ڈیفیکشن کی مذمت کی جانی چاہیے تھی، کی جانی چاہیے ہے اور کی جانی چاہیے آئندہ بھی. جب آپ اس کو سپورٹ کریں گے سامنے آئے گا. یہ بات میں ریکارڈ پہ رکھنا چاہتا ہوں. ایک سیکنڈ. واڈا صاحب نے تو بہت پہلے کہہ دیا تھا پھر بھی ہم لے آئیں گے ہاؤس میں، وہ تو بلی نکلے ہیں. تو اب جہاں تک آپ کی بات ہے، یو پروو می رانگ کہ کیا آئی فالوڈ دا پروسیجر اور ناٹ. جب میرے پاس سیکرٹری کے پاس بھی اپلیکیشن نہیں آئی، میرے پاس بھی نہیں آئی، آپ کی پارٹی کی طرف سے ان رائٹنگ کچھ نہیں آیا اور آپ کہیں کہ اس کو کہیں کہ وہ ووٹ نہیں دے سکتا، تو وہ ڈیفینڈ ہم نے کہا پارٹیز کو اختیارات ہے، دے کین فالو دا رولز. آپ نے ڈیفینڈ نہیں کیا. یو شوڈ ہیو فالوڈ دا رولز. It was my duty. I was not the party head. نہیں دیکھیں I had been custodian of both the houses. مگر the party کی authority ہے to challenge. میں آئے سر، بہت شکریہ سر. میں ایک دو وضاحتیں کر دوں. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ یہ بہت ساری غلطیاں تھیں اور اس لیے نہیں ہوئی کہ ہم نے تو کہا آپ بیٹھے. سر میں پہلی بات یہ کروں گا کہ یہ غلطیاں نہیں، میں نے عرض کر دیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کے بارے میں 2 آراء تھی. بل میں تھی اور پھر جب نیشنل اسمبلی میں گئے بار باڈیز نے اور اراکین اسمبلی نے وہاں پہ سجیشنز دی، حکومت اور اپوزیشن دونوں جانب سے. سر امینڈمنٹ کی گنجائش آئین میں ہے ہی اس لیے ہے کہ آپ جب بل دوسرے ہاؤس میں جاتا ہے وہ بھی امینڈمنٹ کر سکتے ہیں، پاس ہونے کے بعد پھر امینڈمنٹ آ سکتی ہے. تو اس تناظر میں جب مل بیٹھ کے ساروں نے کہا کہ نہیں یہ اسکیم زیادہ بہتر ہے، یہ ہونی چاہیے، تو وہ کوئی ٹائپوز یا کنسیپچول غلطیاں نہیں تھی، وہ ایک ڈیسیژن تھا جسے چینج کر کے وی وانٹیڈ ٹو ریٹین دی پوزیشن آف چیف جسٹس آف پاکستان فار آل ٹائمز ٹو کم. اور یہ کلیئرٹی دے دی، ابہام پہلے نہیں تھا، وہ ابہام دور کیا کہ موجودہ چیف جسٹس کیونکہ اوتھ لیے